मेरा नाम जीनत बेगम है। मैं जिंदगी की 27 बहारें देख चुकी हूँ। मेरी शादी अतीक के साथ 5 साल पहले हुई थी। हम दोनों में पहली रात ही अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो गई थी। अतीक मेरा बहुत ख्याल रखते, मेरी हर फरमाइश और ख्वाहिश पूरी करते। 1 साल पहले कंपनी ने उन्हें 2 साल के लिए डिपोटेशन पर बैरून मुल्क भेज दिया। शुरू में तो बहुत परेशान हुई क्योंकि उनकी आदत थी मुझे दिन तो गुजर जाता मगर रात की तन्हाइयां डसने को आती और न जाने कितनी ही रातें मैंने रो कर गुजारी। फिर आहिस्ता आहिस्ता जुदाई बर्दाश्त करने का सलीका आता गया और कभी मैके ज्यादातर ससुराल में मेरा टाइम गुजरने लगा। ससुराल में मेरी सास और ससुर थे। एक नंद जिसका नाम फरजाना है वो बिहाई हुई है और हर दूसरे तीसरे माह अपने मैके वालदैन से मिलने आती और 2-4 हफ्ते रहकर वापस अपने ससुराल चली जाती। मेरी ससुराल इन चंद ही अफराद पर मुश्तमिल है। मेरी अपनी ननंद फरजाना से बहुत बनती है। वो बहुत अच्छी तबीयत रखने वाली साफ दिल खातून है। मेरी ननंद से ज्यादा सहेली है। हम उम्र होने के साथ साथ हम दोनों के फिगर भी तकरीबन एक जैसे हैं। पिछले दिनों फरजाना को उसका देवर हमारे यहाँ छोड़ गया और 2 हफ्ते बाद ले जाने का कहकर वापस चला गया। फरजाना का खावंद बसिलसिला रोजगार दूर रहता और 2-3 हफ्ते बाद 2-3 दिनों के लिए घर आता है। फरजाना के साथ वक्त गुजरते पता ही न चला और एक शाम उसका देवर समीर उसे लेने के लिए आ गया तो मेरी सास ने उसे कहा कि कल नहीं परसों चले जाना। तो समीर ने कहा ठीक है परसों चले जाएंगे। समीर 20 साल का जवान कॉलेज का स्टूडेंट है और बहुत अच्छे इखलाक को आदाब की बदौलत सब में रिश्तेदारों में एक अच्छी शोहरत रखता है। दूसरे दिन फरजाना अपनी अम्मी के साथ दूसरे रिश्तेदारों से मिलने के लिए उनके यहाँ गई। मुझे भी उनके साथ जाना था मगर मैंने 2 दिन पहले ही से कपड़े धोने का प्रोग्राम बना रखा था। 11 बजे का वक्त था। मैं कपड़े धो रही थी और कपड़े धोते हुए मैं खुद भी और मेरी कमीज और शलवार भी गीली हो चुकी थी मगर मैं बेपरवाह होकर कपड़े धोती रही। मैं चाहती थी कि जल्द से जल्द कपड़े धोकर दोपहर का खाना पका लूं ताकि फरजाना और मेरी सास जब आए तो उनका इंतजार न करना पड़े। मैंने कपड़े धोने का काम जारी रखा। धूप की तेज शुआएं सहन में पड़ रही थी और पानी की छींटें मेरे चेहरे पर गिरती जा रही थी। मेरी कमीज और शलवार अब तक गीली हो चुकी थी और जिस्म से चिपक रही थी। मैंने सोचा कि जल्दी से काम खत्म कर लूं ताकि खाना तैयार कर सकूं। ससुराल में अकेली थी। सास और फरजाना बाहर गई हुई थी और ससुर तो सुबह ही से किसी काम से निकल गए थे। सिर्फ समीर था जो शायद कमरे में आराम कर रहा था। वो कल रात देर से आया था तो शायद अभी सो रहा हो। अचानक मैंने पीछे से आवाज सुनी, भाभी क्या कर रही हो? ये समीर की आवाज थी। मैंने मुड़कर देखा। वो सहन के दरवाजे पर खड़ा था। उसकी आंखें मुझ पर टिकी हुई थी और एक मुस्कुराहट उसके चेहरे पर थी। वो जवान था, कद काठ अच्छा और कॉलेज का तालिब इल्म होने के बावजूद एक पुख्तगी उसमें थी। मैंने हल्का सा शर्मा कर कहा, कपड़े धो रही हूँ। समीर, तुम उठ गए हो, नाश्ता करोगे? वो करीब आया और कहने लगा, नहीं भाभी, अभी भूख नहीं। देखा तो तुम अकेली काम कर रही हो, सोचा मदद कर दूं। मैंने हंस कर इनकार किया, नहीं नहीं, ये औरतों का काम है, तुम जाओ आराम करो। मगर वो नहीं माना। वो एक बाल्टी उठाकर पानी भरने लगा। हम दोनों मिलकर काम करने लगे। बातों बातों में वक्त गुजरने लगा। वो मुझसे फरजाना के बारे में पूछता रहा और मैं उसे बताती रही कि फरजाना कितनी अच्छी है। काम करते करते पानी की एक छींट मेरे चेहरे पर गिर गई और मैंने हंसकर उसे साफ किया। समीर ने देखा और कहा, भाभी तुम बहुत खूबसूरत हो, भाई खुशकिस्मत हैं। उसकी बात पर मैं शर्मा गई। अतीक की याद आई जो दूर मुल्क में थे। तन्हाई की वो रातें याद आई जब मैं रोती थी। मगर अब समीर की मौजूदगी में एक अजीब सी कशिश महसूस हो रही थी। वो जवान था और उसकी आंखों में एक चमक थी जो मुझे परेशान कर रही थी। काम खत्म हुआ तो मैंने कहा, अब मैं खाना बनाती हूँ, तुम जाओ आराम करो। मगर वो बोला, भाभी मैं मदद करता हूँ। हम बावर्ची खाने में आ गए। मैं सब्जियां काट रही थी और वो चाय बना रहा था। अचानक मेरा हाथ चाकू से कट गया, खून निकल आया। समीर ने फौरन मेरा हाथ पकड़ लिया और कहा, अरे भाभी एहतियात करो। वो मुझे सिंक की तरफ ले गया और पानी से धोने लगा। उसका हाथ मेरे हाथ पर था, गरम और नरम। मेरे दिल की धड़कन तेज हो गई। मैंने आंखें झुका ली। ठीक है अब? उसने पूछा। मैंने सर हिला दिया मगर वो नहीं छोड़ा। उसकी आंखें मेरी आंखों में झांक रही थी। भाभी तुम तन्हा हो, भाई दूर हैं, तुम्हारा ख्याल कौन रखता है? उसकी आवाज नरम थी। मैंने कुछ न कहा। वो करीब आया और अचानक उसने मुझे बाहों में भर लिया। मैं चौंक गई, पीछे हटने की कोशिश की
مگر اس کی گرفت مضبوط تھی۔ ایک لمحے کے لیے میں نے مزاحمت کی، پھر تنہائی کی وہ تمام راتیں یاد آئیں، عتیق کی کمی، اور میں نے خود کو چھوڑ دیا۔ یہ ایک آغاز تھا۔ اس دن کے بعد سمیر اور میرے درمیان ایک راز شروع ہو گیا۔ فرزانہ اور ساس واپس آئیں مگر ہمارا راز چھپا رہا۔ سمیر نے کہا کہ وہ پرسوں جائے گا، مگر وہ رہ گیا۔ رات کو جب سب سو جاتے وہ میرے کمرے میں آ جاتا۔ ہماری ملاقاتیں خفیہ تھیں، پرجوش اور پرخطر۔ فرزانہ سے مجھے ڈر تھا کیونکہ وہ میری سہیلی تھی، مگر تنہائی نے مجھے کمزور کر دیا تھا۔ ایک دن فرزانہ نے مجھ سے کہا، بھابی تم بدلی بدلی سی لگ رہی ہو، کچھ ہوا ہے؟ میں نے انکار کیا مگر دل میں گھبراہٹ تھی۔ سمیر مجھے دیکھ کر مسکراتا اور میں شرما جاتی۔ عتیق سے فون پر بات ہوتی مگر اب وہ باتیں خالی لگتی۔ میں نے سوچا کہ یہ غلط ہے مگر رک نہ سکی۔ 2 ہفتے گزر گئے۔ سمیر کو جانا تھا۔ وہ رات وہ میرے پاس آیا اور کہا، بھابی میں تمہیں چھوڑ کر نہیں جا سکتا۔ ہم نے رات بھر ایک دوسرے کے ساتھ گزارا۔ صبح وہ چلا گیا فرزانہ کو لے کر، مگر ہمارا رابطہ جاری رہا۔ فون کالز، میسیجز۔ جب فرزانہ دوبارہ آتی سمیر بھی آتا اور ہمارا راز مزید گہرا ہوتا۔ مگر راز کب تک چھپتے ہیں؟ ایک دن ساس نے مجھے دیکھ لیا۔ وہ کچھ نہ بولی مگر ان کی آنکھوں میں سوال تھا۔ میں پریشان ہو گئی۔ عتیق کی واپسی میں ابھی 1 سال باقی تھا۔ کیا یہ سب جاری رہے گا یا کوئی سانحہ ہو جائے گا؟ وقت گزرتا رہا۔ سمیر کے جانے کے بعد گھر پھر سے سنسان لگنے لگا۔ فرزانہ اپنے سسرال چلی گئی اور ساس سسر اپنے معمولات میں مصروف تھے۔ میں نے خود کو گھر کے کاموں میں مشغول کر لیا، مگر سمیر کی یاد ہر لمحے ستاتی۔ اس کی باتیں، اس کی چون، سب کچھ یاد آتا۔ راتوں کو نیند نہیں آتی اور میں سوچتی کہ کیا یہ محبت ہے یا صرف تنہائی کی بھوک۔ عتیق سے محبت تھی مگر وہ دور تھے اور سمیر قریب تھا۔ ایک دن فرزانہ کا فون آیا، بھابی کیسی ہو؟ میں پھر سے آنے والی ہوں، میرا خاوند آ رہا ہے تو میں میکے آؤں گی۔ میں خوش ہوئی مگر دل میں ڈر بھی تھا، اگر سمیر آیا تو؟ فرزانہ نے کہا کہ سمیر کالج کی چھٹیوں میں آ سکتا ہے۔ میرے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ 2 دن بعد فرزانہ آ گئی۔ اس بار اس کا خاوند بھی ساتھ تھا مگر وہ صرف 1 دن رکا اور چلا گیا۔ فرزانہ خوش تھی اور ہم دونوں نے پرانی باتوں میں وقت گزارا۔ ہمارے فگر ایک جیسے تھے تو ہم کپڑے بھی شیئر کرتی۔ ایک شام ہم دونوں نے نئی ڈریسز پہنی اور آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر دیکھا۔ فرزانہ نے کہا، بھابی تم تو اور بھی خوبصورت لگ رہی ہو، کوئی راز ہے؟ میں نے ہنس کر ٹال دیا۔ رات کو جب سب سو گئے میرا فون پر میسج آیا، سمیر کا تھا، بھابی میں کل آ رہا ہوں، تمہاری یاد آ رہی ہے۔ میں نے جواب دیا، مت آؤ، خطرناک ہے، مگر وہ نہیں مانا۔ اگلے دن وہ آ گیا۔ فرزانہ خوش ہوئی اور سمیر نے سب سے ملاقات کی مگر اس کی نگاہیں مجھ پر تھیں۔ دوپہر کو جب فرزانہ اور ساس بازار گئیں ہم اکیلے تھے۔ سمیر نے دروازہ بند کیا اور مجھے اپنی باہوں میں لے لیا۔ بھابی میں تم سے دور نہیں رہ سکتا۔ ہم نے وہ لمحات گزارے جو ممنوع تھے مگر میٹھے۔ مگر اس بار کچھ مختلف تھا۔ مجھے لگا کہ کوئی دیکھ رہا ہے۔ جب ہم الگ ہوئے تو میں نے دیکھا کہ دروازے پر سایہ تھا۔ فرزانہ نہیں، ساس تھی۔ وہ اندر آئی اور چیخ پڑی، یہ کیا ہو رہا ہے؟ گھر میں ہنگامہ برپا ہو گیا۔ ساس نے سسر کو بتایا اور فرزانہ کو بھی۔ فرزانہ رو پڑی، بھابی تم نے میرے ساتھ یہ کیا کیا؟ سمیر میرا دیور ہے۔ میں نے معافی مانگی، روئی مگر دیر ہو چکی تھی۔ سمیر کو مارا پیٹا گیا اور مجھے کمرے میں بند کر دیا گیا۔ اگلے دن عتیق کو فون کیا گیا، وہ چونک گئے، غصے میں آ گئے۔ میں واپس آ رہا ہوں مگر وہ دور تھے۔ واپسی میں وقت لگتا، گھر کا ماحول خراب ہو گیا۔ فرزانہ مجھ سے بات نہیں کرتی، ساس نفرت کی نگاہوں سے دیکھتی۔ میں تنہا تھی اور اب تنہائی اور بھی گہری تھی۔ مگر کہانی یہیں ختم نہیں ہوئی۔ سمیر نے مجھے میسج کیا، بھابی میں تم سے محبت کرتا ہوں، بھاگ چلو۔ میں نے سوچا عتیق کی واپسی، گھر کی بدنامی، کیا کرتی؟ ایک رات میں نے فیصلہ کیا، میں گھر سے بھاگ گئی سمیر کے پاس۔ ہم نے شادی کر لی خفیہ طور پر مگر یہ خوشی عارضی تھی۔ فرزانہ نے پولیس میں رپورٹ کر دی اور ہمیں پکڑ لیا گیا۔ عدالت میں کیس چلا، عتیق واپس آ گئے اور طلاق دے دی۔ میں سمیر کے ساتھ رہنے لگی مگر معاشرے کی نفرت، گھر والوں کی لعنتیں، فرزانہ نے مجھے کبھی معاف نہ کیا۔ سال گزرتے گئے، سمیر اور میں نے ایک نئی زندگی شروع کی مگر وہ راز ہمیشہ ہمارے ساتھ رہا۔ تنہائی سے نکلنے کی کوشش میں نے سب کچھ کھو دیا۔ اب میں سوچتی ہوں کیا یہ صحیح تھا؟ زندگی کی بہاریں دیکھیں مگر خزاں بھی آئی، مگر محبت چاہے غلط ہو اپنی جگہ رکھتی ہے۔